AR न्यूज़ जिनकी नशरियात को तो बंद किया हुआ है, लेकिन उनके जो खिदमत का इंसानी जज्बे से सरशार उनके जो CEO हैं सलमान इकबाल, उन्होंने अनाउंस किया है, प्रेसिडेंट सलमान इकबाल साहब ने 3 करोड़ रुपया ARY फैमिली की तरफ से इस फंड के अंदर। सलमान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं ये अपोलोजाइज़ करना चाहता हूँ कि जिस तरह हमारी हुकूमत ने जो आपकी नशरियात बंद की है, ये सारी कौम के लिए ये एक लम्हा फ़िक्र है कि सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि आप वो समझते थे कि आप मेरा मौक़िफ़ पेश करते हैं, सिर्फ़ इसलिए आपको बंद किया गया। और मैं ये कहना चाहता हूँ आज मैं सारी कौम के सामने कि मैं इंशाअल्लाह भरपूर तरीके से और सबसे ज़्यादा मैं इस फ्लड रिलीफ के अंदर काम करूँगा, लेकिन साथ साथ मैं उसी ज़ोर से अपनी जो हकीकी आज़ादी की मेरी तहरीक है, उसी ज़ोर से उस पर काम करूँगा, सिर्फ इसलिए कि ये जो जुल्म होता है हमारे मुल्क में कि लोगों को जिन्होंने पकड़ के जो तशद्दुद किया है मेरे चीफ ऑफ स्टाफ उसके ऊपर, शहबाज गिल के ऊपर, जो इन्होंने मीडिया के लोगों के ऊपर सिर्फ इसलिए सख्ती किया कि वो मुझे दिखाते हैं या जो वो समझते हैं कि प्रो तहरीक इंसाफ है, इस जुल्म के ख़िलाफ़ मैं खड़ा हूँगा। मेरी जो तहरीक है हकीकी आज़ादी की, वो मेरे मुल्क के लिए, इस कौम को आज़ाद करने के लिए, ना वो रुकेगी और इंशाअल्लाह ना ये जो फ्लड के ऊपर मैं काम करूँगा ना वो रुकेगा। जी, हमें कंट्रोल रूम से पता चला है साबिर शाकिर हमारे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद है। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। एक तो आप सब लोगों का सबको सलाम, और बहुत एक अच्छा नेक काम कर रहे हैं इमरान खान साहब और उनकी पूरी टीम। मैं बैठा हूँ जी इधर, और मैं सिर्फ आजकल आपको पता है कि एग्जाइल में हूँ और रिस्क वेस्ट भी बंद करने की कोशिश की जा रही है, बंद कर भी दिया गया, लेकिन फिर भी अगर काश मैं खुद होता, जैसे मैंने 2010 की कवरेज की फ्लड की, और जैसे अक्टूबर 5 की मैंने फील्ड में जाके कवरेज की, रिपोर्टिंग की और लोगों को, अपने पाकिस्तानी भाइयों को हेल्प आउट किया, तो मेरी अभी भी ख्वाहिश है कि मैं जैसे ही हालात बेहतर हो मैं वापस आऊँ और अपना काम संभालूँ और हर दुखी पाकिस्तानी के घर पहुँचूँ और इसको लुक आफ्टर करूँ। लेकिन बहरहाल इस वक्त हालात ऐसे ही हैं। तो एक तो आप सब लोगों को मुबारकबाद कि आप भी इन नामसाइद हालात के बावजूद हिम्मत नहीं हारी और आगे आए हैं, और एक नेक कॉज के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, अपने शहरियों के लिए। तो मैं भी अपील करूंगा कि मैक्सिमम जितने भी लोग हैं वो इसमें हिस्सा डालें, और मैं अपनी तरफ से, हालात अच्छे नहीं हैं लेकिन फिर भी मैं अपनी तरफ से 500,000 अनाउंस कर रहा हूँ इंशाअल्लाह। और मैं बाकी तमाम एंकर से भी ये कहता हूँ कि जो बरसरे रोज़गार हैं वो भी कम अज़ कम एटलीस्ट 10% अपनी सैलरी का, मंथ का वो दे दें, तो इससे भी ये हैंडसम अमाउंट जो है वो आ जाएगी। और जो ख़ास तौर पे जिनका रिस्क अभी तक बंद नहीं किया। और एक बात मैं ज़रूर इस मौका से फ़ायदा उठाऊँगा कि ये तो सैलाब मुतासरीन हैं, 4 करोड़ हमारी शहरी जो हैं मुतासर हो चुके हैं, लेकिन 4000 ख़ानदानों का जी हमने खुद मुआशी कत्ल किया हुआ है, और उसमें मैं हुकूमत वक्त से और जिसने भी ये मुआशी कत्ल किया हुआ है ARY के 4000 ख़ानदानों का, मैं उनसे अपील करता हूँ ये हाथ जोड़ के कि कम अज़ कम ARY को ज़रूर खोलें, क्योंकि 4000 ख़ानदानों के चूल्हे बुझ रहे हैं। ये 1 तारीख को उनके चूल्हे बुझ जाएंगे, उनका कोई कसूर नहीं है। हम काउंटर नैरेटिव देते हैं, और काउंटर नैरेटिव देते हैं, आप अपनी बात करें, हम अपनी बात करेंगे, एक स्पेस देनी चाहिए, मौका देना चाहिए, सबकी बात सुननी चाहिए। साबिर सुनो जी, कोई काउंटर नैरेटिव नहीं, राय हक पे खड़े हैं। जो इस वक्त दिखाता है कि इमरान खान की कवरेज दे रहा है, टेलीफोन कॉल कर करके कहते हैं कि इमरान खान को आपने कवरेज नहीं देनी, टेलीफोन मीडिया हाउसेस को थ्रेटन करते हैं, सहाफ़ियों को धमकियां दी जाती हैं कि आपने इमरान खान की कवरेज नहीं करनी। ये कोई ऑल्टरनेटिव, ये मुल्क के ऊपर एक फैशिस्ट रजीम कायम की हुई है। मैं फिर इससे कह रहा हूँ, मैं आपको फिर से कह रहा हूँ, आपने खड़े रहना अपने मौक़िफ़ पे, किसी प्रेशर में नहीं आना। जो आदमी सच के लिए और हक के लिए स्टैंड नहीं लेता, वो सारी कौम देख रही है आज कि कौन किधर खड़ा है, सारी कौम देख रही है। और ये है वक्त हमारा सारी कौम को इकट्ठा करने का। मैं सारी कौम को कहता हूं कि हम मिलकर लड़ेंगे इसके लिए,
لیکن ساری قوم نے مل کے لڑنا ہے یہ حقیقی آزادی کے لیے. نہیں تو یہ ہمیں غلام بنانا چاہتے ہیں, چوروں پر مسلط کر دیا اور کہے جی اب ان کو آپ ایکسیپٹ کر لیں. یہ کبھی میں کبھی کروں گا, نہ میں چاہتا ہوں میری قوم کبھی کرے. اور اس کی آڑ نہ لیں کہ سیلاب آئے ہوئے ہیں تو اس لیے ہم چپ کر کے ان کی غلامی قبول کر لیں, یہ نہیں ہونے لگا. سب سے جو آج خوبصورت بات جو ہے جو آپ نے کہی خان صاحب, جو ضرورت تھی اس وقت جب آپ نے یہ اناؤنس کیا کہ جو چیریٹی کی اماؤنٹ آئے گی وہ پورے پاکستان میں خرچ کی جائے گی. اور آپ کو پتہ ہے اس وقت جو باہر سچویشن ہے, ہم میڈیا کی بھی اگر بات کریں تو 2-3 چینل ہیں جو اس ٹیلی تھان کو دکھا رہے ہیں. لوگوں کو اور زیادہ پولیٹیکلی ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور آج جو پروپیگنڈا کیا گیا ایک آڈیو کال کو بنیاد بنا کے, تو آپ کا جو یہ اناؤنسمنٹ ہے جو یہاں پہ میں ماحول دیکھ رہا ہوں جس میں آپ پاکستان کی بات کر رہے ہیں, زخموں کو ان پر مرہم رکھنے کی بات کر رہے ہیں, اس کے باوجود کہ پرچے درج ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ میں سندھ سے بھی بات کروں گا, مرکز سے بھی بات کروں گا. آئی تھنک دس از دا انسپریشن. یہ وہ میسج ہے جو قوم پوری دیکھ رہی ہے, اور آپ سے خوفزدہ بھی لوگ اسی لیے ہیں کہ یہ جو کالر ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب؟ عبد المجید قریشی, کینیڈا سے عبد المجید قریشی صاحب. جی خان صاحب سے آپ مخاطب میں بات کیجئے. السلام علیکم عمران خان. جی وعلیکم السلام. جی مجید. بس اور کچھ نہیں ہے, دعا ہے آپ کے لیے. شکریہ. اچھا فیصل, چونکہ اور بھی وہ گیسٹ کو بٹھانا چاہ رہے ہیں. جی I don't have words. جی بات کیجئے. جی مجید. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے. آمین آمین. جی I'm your foot soldier in Calgary. کیلگری سے. تھینک یو. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, بہت بہت شکریہ. اگلے کالر. میں ویسے سمی کی ایک بات کرنا چاہتا ہوں. جی آپ نے بالکل بات ٹھیک کی کہ اس وقت ساری قوم کو ہم نے اکٹھا کرنا ہے. ساری قوم کو ہم اکٹھا کریں گے جو فلڈ متاثرین کی مدد کرنے کے لیے. میں جس طرح آپ نے کہا کہ میں فیڈرل گورنمنٹ سے بھی بات کر رہے ہیں, ہم سندھ گورنمنٹ سے, کیونکہ یہ کوئی ایک جس طرح میں نے کہا نہ کوئی پروونشل گورنمنٹ اتنے بڑے سانحہ سے لڑ سکتی ہے, نہ کوئی مل کے بھی گورنمنٹس نہیں لڑ سکتی جب تک قوم نہ اکٹھی ہو. لیکن میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں, ادھر میں ان کی سب کے ساتھ مل کے کروں گا, لیکن بھرپور طریقے سے حقیقی آزادی کی میں جنگ لڑوں گا, اس سے پیچھے نہیں میں ہٹنے لگا. جی چیف منسٹر بھی تھے پنجاب کے, اور آپ کی خیبر پختونخوا میں حکومت ہے, اور جو بات علی حمزہ نے کی میں ادھر سے بات آگے بڑھانا چاہتا تھا کہ آپ کو دونوں صوبوں سے کوئی فیوچر کے لیے ایک رپورٹ جو ہے وہ جنریٹ کرنی چاہیے. آپ نے خود بھی بڑا اس کا ایکسپلین کیا, لیکن 70 سال سے ہر 3-4 سال کے بعد اس طرح کا ڈیزاسٹر آتا ہے, اور یہ پانی جو ہے صرف تباہی کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ پانی ہمیں چاہیے بھی, لیکن ہم اس کا استعمال نہیں کر سکتے, اس کو پریزرو نہیں کر سکے. اس میں کیجیے گا صابر شاکر نے 10% رکھا, 15% آف مائی منتھلی سیلری. میں وہ فیصل کو چیک دے دوں گا, اعلان میں نہیں کرنا چاہتا, میں چاہتا ایف آئی اے مجھے اٹھا لے, لیکن آپ میری طرف سے لکھ لیں. یہ مشکل یہ ہے کہ وہ جو دیکھتے ہیں کہ وہ عمران خان کی سپورٹ کر رہے ہیں, ان کو پہلے دھمکی ملتی ہے, پھر ان کے اوپر کیسز ہوتے ہیں, پھر وہ بیچاروں کو کوئی ملک سے باہر جانا پڑتا ہے. اس لیے خان صاحب وہ تو ہر ہفتے بلا لیتے ہیں ہمیں. ایسا ہے نہیں, میں 10 لاکھ کا اعلان کر رہا ہوں اور میں انتظار کروں گا کہ مجھے دھمکی ملتی ہے. سر آفتاب اقبال صاحب نے 10 لاکھ کا اعلان کیا. جی لکھ لیجئے 10 لاکھ. 10 لاکھ کا یہ پہلے نہیں بتانا تھا, لیکن اب میں بتا رہا ہوں. 10 لاکھ کا لکھ لیں آفتاب اقبال صاحب کی طرف سے.